اب جناب خطیب علی محمد ڈاکٹر مولانا سید جعفر عباس زادی صاحب جو ہے وہ خطاب فرمائیں گے۔ بعد از مجلس سرکار وفا شہنشاہ وفا کا علم برآمد ہوگا جو کہ ماتوی سنگتے پرسا دیتی ہوئی اس جگہ پر اختتام پذیر ہوگا۔ مولانا صاحب کا استقبال 3 نعروں سے کیجیے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، کل ایمان، نعرہ حیدری، حیدری، حیدری۔ تمام مومن سے گزارش ہے کہ بعد از مجلس لنگر کا انتظام ہے، انتظامیہ کی طرف سے انہیں اعلان کرایا ہے کہ تمام مومنین جو تشریف فرمائے ہیں، جو مجلس اعزاز میں تشریف لائے ہیں، وہ لنگر کر کے جائیں۔ خوشودی امام زمانہ علیہ السلام، بلند تر صلوات۔ آگے آپ کی دنی در ساتھ کر ایک بلند تر صلوات پڑھ دیجیے۔ طبیعتوں پہ ناگوار نہ لگے تو ذرا 2 قدم آگے تشریف لے آئیں۔ ادھر سے بھی حضرات بہت جگہ ہے آگے، جو حضرات بالخصوص کھڑے ہوئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ فرش عزا کی زینت بنی اور آ کے بیٹھیے۔ آ جائیں بھائی جان، آ جائیں، اور 2 قدم اور آگے آئیں، کافی جگہ ہے، آپ آئیں بھائی جان۔ بلند تر آپ آ جائیں، آپ آ جائیں، بلند تر صلوات۔ آ جائیں بھائی جان، آپ بھی آپ آگے آئیں، آ جائیں، آ جائیں، آ جائیں، مہربانی آپ آ جائیں، تھوڑا سا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ خالق الخلق باسط الرزق فالق الاسباب والفضل والانعام الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا ظهير يعاصره قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء الذي قاسم الجبارين مبير الظالمين مدرك الحاربين نقال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين والصلاة والسلام الأفضل وأحسن وأجمل وأكمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر على عبده ورسوله وأمينه وصفيه وحافظ سره ومبلغ رسالاته حبيبه وخيرة خلق أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين ومسرات الأقوم والوسيلة الكبرى الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم النظر إلى وجه علي عباد الصلوات نعرہ تکبیر مل کے ایک زبانوں کے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری عظمت اہل بیت پہ بآواز بلند صلوات
खुदावंद मुताल इस अजीम तरीन इबादत को अपनी बारगाह में शर्फ कबूलियत अता फरमाए। शहजादी कौनैन बानियान के रिज़्क़ हलाल में इजाफ़ा फरमाए। मालिक इनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमाए, इन्हें सेहत व सलामती अता फरमाए। जितने हाज़रीन तशरीफ़ फरमा हैं जो हाजात रखते हैं, मालिक तमाम की हाजात शरिया को पूरा फरमाए। हर एक के रिज़्क़ कारोबार में इजाफ़ा फरमाए। इस मोहल्ले में जितने घर हैं सब घरों पे रहमतों का बरकतों का नज़ूल फरमाए। बेहक़ मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद मिल्लत इस्लामिया को नेक और एक बना दे। हम सब मुसलमानों में आपस में इत्तेहाद और इत्तफ़ाक़ अता फरमा। बेहक़ मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद मजलिस की जितनी इंतज़ामिया है, जो पुलिस वाले हैं और जो जिस तरह से इस मजलिस में हिस्सा ले रहा है, मालिक सबकी इस दावत को कबूल और मंजूर फरमा, सबकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमा। अपनी अपनी दुआओं की कबूलियत के लिए ज़रा एक बुलंद तर सलावत। तवज्जो है, आपकी बात शुरू की जाए। सामने वक्त में बहुत ज़्यादा गुंजाइश नहीं है, 25 से 30 मिनट की हाज़िरी है, लेकिन आपकी तवज्जो का तलबगार रहूँगा। इजाज़त है, बात शुरू की जाए। पहला जुमला कहने जा रहा हूँ, इससे आपकी तवज्जो का अंदाज़ा हो जाएगा, फिर बात वहीं से जी आपकी तवज्जो का तलबगार हो। कायनात आदम व आलम में मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम एक दरसगाह है। ये मजलिस आज़ाद, क्या बात है, आप सलामत रहें, आप आबाद व शाद रहें। ये मजलिस इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम भाईजान, ये मजलिस इमाम हुसैन एक दरसगाह है। दरसगाह और भी होती हैं, मगर हर दरसगाह में एक जहन के लोग आते हैं, एक फिक्र के लोग आते हैं, एक सोच के लोग आते हैं, एक नजरिए के लोग आते हैं, एक अकीदे के लोग आते हैं, एक फिरके के लोग आते हैं, मगर वाहिद मजलिस हुसैन ऐसी दरसगाह है जिसमें हर जहन के लोग आते हैं, हर फिरके के लोग आते हैं, हर सोच के लोग आते हैं, हर अकीदे के लोग आते हैं। हम बाहर मिंबर लगाकर, हम स्पीकर लगाकर, हम जगह जगह ऐलानात करके दुनिया को दावत दे के बताते हैं, जिसका दिल चाहे आ जाए। क्यों? हुसैन एक का नहीं, हुसैन सबका। पीछे आप सलामत रहें। यहाँ पर कैद ही नहीं है कौन अहले सुन्नत है कौन अहले तशी है। आप तो मेरे मिजाज से वाकिफ है ना भाई, यहाँ पर कोई कैद ही नहीं है। यहाँ पर फिरके की कैद तो दूर की बात है, क्या मजहब की कैद कोई नहीं है। यार तवज्जो मेरे साथ रखो, फिरका तो दूर रह जाता है बाबा जी, यहाँ मजहब की कैद नहीं है। एक हिंदू का शेर आपको सुनाऊं अगर आप तवज्जो करें। अहले इल्म मेरे सामने बैठे हुए, हिंदू का शेर है हिंदू, वो कहता है इस कदर रोया मैं सुनकर दास्ताने करबला। मैं फिरकों की बात ही नहीं कर रहा यार, इस कदर रोया मैं सुनकर दास्ताने करबला, दिल तो हिंदू रहा आंखें हुसैनी हो गई। नहीं, कई बंदे पीछे चुप कर गए, उनको भी तो साथ लेके चलना है ना। आगे जाके लिखता है हक कौन है रहता है कहाँ ढूंढ रहे हैं। आए हाय हाय, हक कौन है रहता है कहाँ ढूंढ रहे हैं। सजदों के लिए हक का मकान ढूंढ रहे हैं और जन्नत में चले जाएंगे ये कहते हुए माथा शबीर के कदमों के निशान होने रहे। करबला सिर्फ हमारी नहीं है, करबला उसकी है जो हक की बात करता है, जो हक का साथ दे वो करबला का साथी है, जो हक का साथ दे। क्यों? देखिए, मैं बगैर फिरके के गुफ्तगू करने का आदी हूं, आप मेरे मिजाज से वाकिफ हैं। कोई जहन हो उसमें कोई ना कोई हक का तस्वुर होता है। तवज्जो तवज्जो, ऐसे नहीं। कोई जहन हो उसका ताल्लुक किसी फिरके से हो, उसका ताल्लुक किसी मजहब से हो, उसके जहन में कोई हक होगा ना। बोले मेरे साथ, कोई ना कोई हक तो होगा ना। हर एक जहन में है कुछ
कुछ न कुछ तस्वुर हक, हम उस तस्वुर हक को हुसैन कहते हैं। हम उस तस्वुर हक को हुसैन कहते हैं। मैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एक फरमान पढ़ने लगा हूँ। आज वैसे भी 14 अगस्त है तो जश्न आज़ादी का दिन भी, और इमाम का फरमान पढ़ने लगा हूँ। देखिए, पाकिस्तान से हमें मोहब्बत है, पाकिस्तान से हमें प्यार है। मैं इमाम का फरमान पढ़ देता हूँ। मेरे इमाम ने फरमाया, तवज्जो अहले इल्म अफराद मेरे सामने तशरीफ फरमाए। इमाम फरमाते हैं, वतन से मोहब्बत तुम्हारे ईमान का जुज़ है। वतन से मोहब्बत करना ये हमारे ईमान का जुज़ है। हाँ हाँ, हमें पाकिस्तान से मोहब्बत है, ये वतन है तो हम हैं। बोलो यार मेरे साथ, बोलो मेरे साथ। ओ बाबा जी, ये वतन है तो हम हैं, इस वतन की वजह से हम हैं, इसलिए हमें पाकिस्तान से प्यार है कि ये पाकिस्तान वजूद ही 14 अगस्त को आया। हाय हाय, इसको तारीख समझ में आई है। ये 14 को बना है, 14 के सदके में बना। मैं जल्दी कर रहा हूं, तवज्जो। ये 14 को बना, 14 के सदके में बना। अच्छा, जिस वक्त ऐलान हुआ हम तो थे नहीं, मगर हमारे बुजुर्गों ने बताया कि जिस वक्त ऐलान हुआ और हमें पता चला कि ये पाकिस्तान बन गया है, जिस वक्त ऐलान, तवज्जो, जिस वक्त ऐलान हुआ, तारीख थी 14, टाइम था 12:05। क्यों पाकिस्तान से प्यार न हो? इस पाकिस्तान को बनाया है कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने। ये जो नौजवान बैठे हो ना, नौजवान, सर उठाना जरा। अगर कहीं आज के दिन, ये मैं अपनी कौम के नौजवानों से मुखातिब हूँ। अनीस भाई, जुमला बड़ा कीमती है, जाया हुआ तो दुख होगा। नौजवान है ना, मैं इन नौजवानों से मुखातिब होके, भाई रिकॉर्ड करना बात को जाया ना हो, नौजवानों से मुखातिब होके एक जुमला कहता हूँ। अगर कहीं तुम्हें पाकिस्तान का झंडा गिरा दिखाई दे, उसे उठा, ताजीम से चूम ऊपर रख। बोलो मेरे साथ, जिसका अकीदा है वो बोले मेरे साथ। पाकिस्तान अव्वल तो कहीं गिरा नहीं दिखाई देगा। अगर कहीं मेरे मुल्क का झंडा गिरा दिखाई दे, तवज्जो, उसे उठा, ताजीम से चूम, ऊपर रख। क्यों? जब तू इस मुल्क के झंडे की ताजीम करके ऊपर रखेगा ना, फिर इस दुनिया को पता चलेगा जो कौम मुल्क के झंडे का इतना ताजीम करती है, इस्लाम के परचम की कितनी ताजीम। ये मुल्क का परचम है जिस पे हम जान कुर्बान करते हैं। हाँ, मेरा सलाम हो पाक फौज पर, मेरा सलाम हो हमारी इंतजामिया पे। दुनिया को पता चलेगा ये तो मुल्क के परचम की इतनी ताजीम कर रहे हैं, वो जो इस्लाम का परचम है, ये परचम इस्लाम है। हाँ हाँ, जो नहीं पहुंचे साथ लिए चलते। क्या साहब, 300 से ज्यादा मुल्क है दुनिया में। तवज्जो है आप मेरी साथ, 300 से ज्यादा मुल्क है दुनिया में। एक मुल्क में दूसरे मुल्क का परचम नहीं लगता। यार कौन हो मेरे साथ, कौन हो मेरे साथ? एक मुल्क में दूसरे मुल्क का परचम नहीं लगता, और वाहिद परचम अब्बास है। जहां लगा दिल करे लगा, जिस मर्जी मुल्क में लगा, पता चला जो हुकूमती लिहाज से सरहदें हैं वो और होती है, जिनकी दिलों पे हुकूमत हो और होता। मेरे
नबी ने फरमाया अल-नज़्र इला वजह अली इबादा, अली अलैहिस्सलाम का चेहरा देखो, ये चेहरा देखना इबादत है। रुक जाइए इस लम्हा फिक्र पे। ये जुमला उस ज़बान अतहर से अदा हुआ जो कुनबा परवर नहीं हक परवर है। ओए ओए ओए, नहीं पहुंचे आप मेरे साथ नहीं। ये जुमला उस ज़बान अतहर से अदा हुआ जो कुनबा परवर नहीं हक परवर है, जो किसी की तारीफ रिश्तेदारी की बुनियाद पे नहीं करते, जो किसी की तारीफ करते हैं तो हक समझ के करते हैं, जो नहीं पहुंचे उन्हें साथ लिए चलते हैं। ये जुमला उस ज़बान अतहर से अदा हुआ जिसका ऊपर वाला होठ अलहम्द है, नीचे वाला वन्नास है। आका की समझ लो। तवज्जो, जो किसी की तारीफ रिश्तेदारी की बुनियाद पे नहीं करते, वो आका, वो सरदार अंबिया जिनका ऊपर वाला होठ अलहम्द हो। हमने सरकार के लबों से जो सुना, या कुरान बना या हदीस बना, जिनकी ज़बान अतहर से निकला हुआ जुमला कम से कम हदीस हो, उन्हें सरकार दो आलम कहते हैं। कम से कम निकला हो जुमला। आपकी तवज्जो हो गई है, मैं एक जुमला हदिया करना चाहता हूँ, तवज्जो रखिएगा। फरमान है मेरे छठे इमाम जाफर सादिक, जो बुजुर्ग बैठे हुए हैं, मैं दावत दे रहा हूँ आपको, आप सलामत रहें, आबाद व शाद रहें। हर साल आपके चेहरों की ज़ियारत होती है। मैं आका की शान पढ़ने लगा हूँ जो हमारे इमाम ने बताई। आका से किसी ने पूछा, इमाम बताइए हमारे नबी की खिलकत कैसे हुई? सरकार दो आलम की खिलकत, शिया किताब से शिया खतीब पढ़ रहा है आका की शान, और चैलेंज करके पढ़ रहा है। ये सब जुमला मेरा नहीं, मेरे मौला का है। चैलेंज में होगा ना, जुमला मेरे मौला इमाम ने बताया। आओ मैं बताता हूँ कि आकाए दो जहां की खिलकत कैसे हुई। ये खिलकत वो बताए जो साथ हो, जो साथ हो, जो मक्के में देखे उसे क्या पता। इमाम से पूछा, तवज्जो, अब इमाम फरमा रहे हैं, सुनो आकाए दो जहां की खिलकत के मुतालिक। इमाम ने फरमाया, तवज्जो, बिहार से पढ़ रहा हूँ, अल्लामा मजलिसी अल्लाह रहमान ने लिखा, मैं वहां से लेके पढ़ रहा हूँ। इमाम फरमाते हैं, अल्लाह अपनी वहदानियत में तन्हा था, अकेला था, एक था। वो जब से था, जब था भी ना था, वो था। कौन बोले मुश्किल जुमलों पे, कौन बोले? वो अपनी वहदानियत में एक था, तन्हा था। फिर उसने अपनी वहदानियत में रहते हुए नूर रसूल को खल्क किया। फिर नूर रसूल को दो हिस्सों में तकसीम किया। फिर उसी नूर से नूर अली बना, नूर सैयदा बना, नूर हसन बना, नूर हुसैन बना। इमाम ने फरमाया फिर हजार साल ये कायनात ऐसे ही पड़ी रही, बस एक वो बनाने वाला था, ये पांच बनने वाले थे। तवज्जो तवज्जो, एक वो बनाने वाला, पांच ये बनने वाले। जो नहीं पहुंचे साथ लिए चलते हैं। एक माबूद था, पांच आबिद थे। मिलके तवज्जो चाहता हूँ आप हजरात, बस एक वो माबूद था। तवज्जो, मैं इल्मी जुमला हदिया करने लगा। वो एक माबूद, ये पांच आबिद। फिर इमाम ने फरमाया फिर हजार साल ये कायनात वैसे ही पड़ी रही। फिर
1000 سال کے بعد اللہ نے اس کائنات کی ایک ایک شے کو بنایا اور ہر شے پر ان کی اطاعت کو واجب قرار دیا. ہر شے کو بنایا اور ہر شے کو بنانے کے بعد ان کی اطاعت کو واجب قرار دیا. آج لوگ کہتے ہیں کیا میرے نبی کی شان ہے, کیا مولا علی کی شان ہے کہ نبی نے اشارہ کیا چاند 2 ٹکڑے ہو گیا, علی نے اشارہ کیا سورج واپس آ گیا. دست ادب جوڑ کے جملہ کہہ رہا ہوں, یہ نبی اور علی کی شان نہیں ہے, یہ تو چاند اور سورج اپنی اطاعت کا مظاہرہ کر رہا ہے. یہ شان ان کے بابا سے بلند سلامات پڑھیں. ٹھیک ہے توجہ دیں میری طرف, آپ توجہ ادھر رکھیں. میں انتہائی قیمتی جملے پہ ہوں. 1000 سال یہ کائنات ویسے ہی پڑی رہی, پھر کائنات کی چیزوں کو بنایا. توجہ, پھر کائنات کی چیزوں کو بنانے کے بعد ہر شے پر ان کی اطاعت کو واجب قرار دیا. چاند پر ان کی اطاعت واجب ہے. نہیں, جو نبی کی شان سننے کے لیے ذہن آمادہ کر بیٹھے ہو, جو آقا کی شان سننے بیٹھ گئے ہو, پھر اللہ نے ہر شے پر ان کی اطاعت کو واجب قرار دیا. چاند پر ان کی اطاعت واجب ہے, سورج پر ان کی اطاعت واجب ہے, ستارے پر ان کی اطاعت واجب ہے. یہ جو چاند 2 ٹکڑے ہوا تھا نا, یہ اس نے اپنی اطاعت کا مظاہرہ کیا تھا. یہ جو سورج واپس آیا تھا, یہ اپنی اطاعت کا مظاہرہ کرنے آئے. اچھا ذرا رک کے بتانا, اگر نبی نے اشارہ کیا چاند 2 ٹکڑے نہ ہوتا, اگلے دن نکلتا چاند. آپ پتہ نہیں کدھر بیٹھے ہو, جو نبی کے دیوانے بیٹھے ہو, نہ نبی سے محبت کرنے والے بیٹھے ہو. آقا نے اشارہ کیا چاند 2 ٹکڑے ہوا, اگر نبی اشارہ کرتے وہ نہ ہوتا, رب کعبہ کی قسم اگلے دن چاند ہوتا ہی نہ. علی نے بلایا سورج نہ آئے, کیسے؟ وہ اپنی اطاعت کر رہے ہیں. ستارہ اطاعت کر رہا تھا, تبھی تو تلاش کر کے علی کے دروازے پہ آیا. نعرہ لگانا ہے تو پھر مل کے بلند تر لگائیے. آپ سلامت, آپ آباد و شاد رہیں. توجہ, چھٹے امام کا فرمان پڑھ رہا ہوں. پھر اللہ نے اس کائنات کی ہر شے پر ان کی اطاعت کو واجب قرار دیا. اس کے بعد امام نے فرمایا پھر اللہ نے 12 حجابات کو خلق فرمایا. حجاب قدرت, حجاب نور, حجاب منزلت, حجاب شفاعت. اور آقا کا نور ایک 1000 سال رہا, اور ایک ایک حجاب میں تسبیح پروردگار کرتا رہا. سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح, سبحان ربی الاعلی و بحمدہ, سبحان ربی العظیم و بحمدہ. جب 12 حجابوں میں 1000 سال نور رسول تسبیح پروردگار کرتا رہا, امام فرماتے پھر آواز قدرت آئی, اے میرے حبیب آج سے تو احمد ہے, میں محمود ہوں. شاباش شاباش. توجہ, آج سے تو احمد ہے, میں محمود ہوں. امام نے فرمایا پھر جب 1000 سال یہ نور ان حجابات میں رہا, پھر اللہ نے 1000 سال گزرنے کے بعد اس نور کو ان حجابات سے باہر نکالا. کون پہنچے میرے ساتھ؟ 1000 سال کے بعد یہ نور ان حجابات سے باہر آیا.
امام نے فرمایا جب 1000 سال کے بعد یہ نور ان حجابات سے باہر آیا، پھر نگاہ قدرت اس نور پہ پڑی. میں خون پسینہ اکٹھا کر کے دے رہا ہوں. پھر نگاہ قدرت اس نور پہ پڑی. اللہ نے نگاہ بے نگاہی سے اس نور کو دیکھا. اللہ نے نگاہ بے نگاہی سے نور رسول کو دیکھا. اللہ نے بصارت بے بصیرت کے ساتھ اس نور کی طرف دیکھا. امام فرماتے ہیں جب نگاہ قدرت نور رسول پہ پڑی تو میرے نبی کا نور سر سے لے کر پاؤں تک پسینے سے شرابور ہو گیا. ہر بندہ نہیں پہنچے گا، ہر بندہ نہیں پہنچے گا. ذہن ساتھ رکھنا پھر پرواز کو. پھر سر سے لے کر پاؤں تک پسینے سے شرابور یہ نور ہو گیا. امام فرماتے ہیں جب میرے نانا کا نور ہائے ہائے سر سے لے کر پاؤں تک پسینے سے شرابور ہو گیا، پھر آواز قدرت آئی، اے حبیب یہ پسینہ میری محبت میں آیا ہے نا، میں اس کو ضائع تھوڑی کروں گا. جو شان رسالت سننے بیٹھا ہے یار، جو شان رسالت، حبیب یہ پسینہ میری محبت میں آیا ہے نا، ہاں محبت میں آیا تو ضائع تھوڑی کروں گا. امام فرماتے ہیں پھر اللہ نے رسول کے سر کے پسینے سے لوح کو بنایا، قلم کو بنایا، چاند کو بنایا، سورج کو بنایا، ستاروں کو بنایا. رسول کے سر کے پسینے سے لوح بنی، قلم بنی، چاند بنے، سورج بنے، ستارہ بنا. یہ تمام چیزیں آقا کے سر کے پسینے سے بنی. پھر امام نے ارشاد فرمایا پھر اللہ نے نبی کے چہرے کے پسینے سے میکائیل کو بنایا، جبرائیل کو بنایا، تمام نوری مخلوق کو بنایا. میری محنت ہے. مل کے یہ زبان، دونوں ہاتھ بلند، حیدری. پھر آقا کے چہرے کے پسینے سے اللہ نے تمام نوری مخلوق کو بنایا. پھر امام فرماتے ہیں اللہ نے میرے نانا کے سینے کے پسینے سے تمام انبیاء کو بنایا. نبی کے سینے کے پسینے سے آدم کو بنایا، نوح کو بنایا، ابراہیم، توجہ، سینے کے پسینے سے. پھر امام نے فرمایا اللہ نے میرے نانا کے پشت کے پسینے سے خانہ کعبہ کو بنایا، بیت معمور کو بنایا. پھر امام فرماتے ہیں اللہ نے میرے نانا کے پاؤں کے پسینے سے مشرق سے لے کر مغرب تک ساری زمین بچھا دی. میں اپنے نبی کی شان پڑھ رہا ہوں جو ہمارے امام نے بتائی ہے. ہاں آقا کے پاؤں کے پسینے سے مشرق سے لے کر مغرب تک تمام کی تمام زمین بچھا دی. توجہ، قیمتی جملہ دیا کرو. پھر امام نے فرمایا اللہ نے نور رسول سے کہا اے نور ذرا آگے بڑھے. نور رسول آگے بڑھا، اللہ نے زندگی کو بنا دیا. تو میرا ساتھ دو، کوئی تو میرا ساتھ دو. نور سے کہا اے نور ذرا آگے بڑھے. نور رسول آگے بڑھا، اللہ نے زندگی کو بنا دیا. پھر اللہ نے کہا اے نور ذرا پیچھے ہٹے. نور رسول پیچھے ہٹا، اللہ نے موت کو بنا دیا. پھر اللہ نے کہا اے نور ذرا سانس تو لے. نور رسول نے سانس لیا، اللہ نے تمام روحوں کو بنا دیا. اب جی تقریر ایک طرف ہے،
पूरी तकरीर एक तरफ है, ये आखिरी 2 जुमले एक तरफ है। नूर रसूल से कहा आगे बढ़े, आगे बढ़ा, अल्लाह ने जिंदगी को बना दिया। कहा पीछे हटे, पीछे हटा, अल्लाह ने मौत को बना दिया। कहा जरा सांस ले, नूर रसूल ने सांस लिया, अल्लाह ने तमाम रूहों को बना दिया। तवज्जो, इसके बाद इमाम ने फरमाया, अल्लाह ने कहा ए हबीब जरा मेरी मोहब्बत का तसव्वुर करके अपने चेहरे पे मुस्कुराहट तो लाए। नबी के चेहरे पे मुस्कुराहट आई, अल्लाह ने जन्नत को बना दिया। चैलेंज करके नबी की शान का आखिरी फिक्र पढ़ने लगा। चैलेंज करके कहा हबीब जरा मेरी मोहब्बत का तस्वुर करके चेहरे पे मुस्कुराहट लाए। इधर नबी के चेहरे पे मुस्कुराहट आई, उधर अल्लाह ने जन्नत को बना दिया। फिर अल्लाह ने कहा ए हबीब जरा मेरी नाराजगी का तस्वुर करके अपने चेहरे पे नाराजगी लाए। इधर रसूल के चेहरे पे नाराजगी के आसार आए, उधर अल्लाह ने जहन्नुम को बना दिया। पता चला जहन्नुम नाम है रसूल की नाराजगी का। अब कैसे पता चले रसूल किससे नाराज है, किससे राजी है? मुत्तफिक ये है, नबी ने कहा जिससे सैयदा राजी मैं भी राजी, जिससे सैयदा नाराज मैं भी नाराज। मिलके जो हजरात खड़े साथ हो हमारे बुलंद तर चेहरे पर नाराजगी के आसार आए। जो अहले इल्म बैठे हो, मैं सबसे छोटा तालिब इल्म इस मकतब फिक्र का, आप कहें तो एक सवाल कर लूँ आपसे, गवाही दीजिएगा। ये जितनी चीजें मैंने आपको बताई, चांद, सूरज, सितारे, मलाइका, अंबिया, खाना काबा, बैतुल मक़दस, ये तमाम चीजें, बैत मामूर, ये जितनी चीजें मैंने आपको बताई, ये तमाम चीजें नबी के पसीने से बनी हैं। बोलो यार जो साथ हो, गवाही देना, ये गवाही वाली लिखी जाएगी। ये सब चीजें किससे बनी हैं? पसीने से। जाओ डॉक्टरों से पूछो, पसीना खून से 70 गुना नीचे होता है। हाय हाय हाय। और मैंने पानी तो बिकता देखा है, पसीना बिकते नहीं देखा। ऐसे ही है ना, पानी बिकता है ना, पसीना तो नहीं बिकता। पसीना आया, क्या करें? 2 मस्तर है पसीना आए, 2 जरिए। पहला जरिया पसीना आया, ऐसे अंगूठे पे लिया, ये गया। यार इससे अच्छी मिसाल और क्या दूंगा, सामने बैठ के कह रहा हूं। दूसरा जरिया, कोई अंगूठे से नहीं फेंकता, रुमाल लिया, ऐसे किया, ये साफ। यही है, इस तरह लिया, साफ। तवज्जो, पसीना आए तो 2 जरिए, या फेंक दिया या रुमाल से साफ। वाहिद अहले बैत है जिनके लिए नबी ने कहा याली तेरा खून मेरा खून। और घर जाके सोचना, जो नबी के पसीने से बने वो तो जिब्रील अलैहिस्सलाम, जिसका खून नबी का खून एक हो, वो हम जैसे कैसे। आका की शान है यार। और मेरे नबी को पहचानो, मेरे नबी की अजमत को पहचानो, मेरे नबी की अजमत को पहचानो। अहले बैत के लिए कहा शाली तेरा खून मेरा खून। हसन भाई ऐसे नहीं, तवज्जो इधर रखिएगा मेरी तरफ। तेरा खून मेरा खून, पसीना खून से 70 गुना नीचे।
جس کے پسینے سے سب کچھ بنا ہو. سوچ تو صحیح, جن کا خون نبی کا خون ایک ہو, وہ کیسے بلندی تک پہنچیں گے؟ کیا عظمت ہے. اچھا انیس بھائی آپ بولے ہیں, حق بن گیا اگلا جملہ کہہ دوں. میں متفق علیہ بات کر رہا ہوں. تمام علماء نے اپنی اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ نبی نے فرمایا یا علی تیرا خون میرا خون. اچھا حکمت ہے, راز ہے. نبی کہتے تھے میرا خون تیرا خون, وہی بات تھی. کہتے یا علی میرا خون تیرا خون ہے, وہ بات نہیں تھی, وہی بات تھی. نبی کا خون علی کا, تو علی کا خون نبی کا ہوا. مگر نبی نے یہ نہیں کہا میرا خون تیرا خون. نبی نے کہا یا علی تیرا خون میرا خون. جملہ سمجھ میں نہیں آئے گا, خون کو الگ کر لو سمجھ میں آ جائے گا. نبی نے کہا تیرا خون میرا خون. اب خون کو الگ کرو. نبی نے کہا تیرا میرا, یا علی جو تیرا ہے وہی تو میرا ہے. جملہ میرا نہیں, امام شافعی کا ہے. امام شافعی کہتے ہیں اے اہل بیت نبوت, اس سے بڑھ کے آپ کے لیے کیا فضیلت ہوگی. جو نماز میں آپ پہ درود نہ پڑے اس کی تو نماز ہی نہیں ہوگی. نماز میں آپ پہ درود نہ پڑے. اسی زبان اطہر سے نبی نے کہا علی کا ذکر کرو, ذکر کرنا عبادت. اسی زبان مبارک سے نبی نے کہا علی کا چہرہ دیکھو, یہ چہرہ دیکھنا عبادت ہے. رب کعبہ کی قسم ہم تو نبی کے دروازے پہ اپنے سر کو جھکائے بیٹھے ہیں, اور نہ ہماری اپنی مرضی ہے نہ رضا ہے. جو سرکار دیتے ہیں وہ لے لیتے ہیں. وما آتاکم الرسول فخذوہ, جو رسول دیں وہ لے لو. رب کعبہ کی قسم اگر علی کی مولائیت کا اعلان نبی غدیر کے میدان میں نہ کرتے, ہم علی کو بھی مولا نہ کہتے. تو سرکار دو عالم کے دروازے پہ سر جھکائے بیٹھے. جسے نبی منواتے جاتے ہم مانتے جاتے ہیں. یہی اللہ نے کہا جو رسول دے وہ لے لو, جس سے رسول منع کریں اس سے باز آؤ. رسول دو چیزیں دیں تو دونوں لینی ہے. ہاں, جو رسول دے وہ لے لو. اسی زبان اطہر سے کہا علی کا ذکر کرو, ذکر کرنا عبادت. آخری جملہ ختم, بات نتیجہ. قرآن کریم کے حروف کو دیکھنا عبادت ہے. بولیے میرے ساتھ, عزت قرآن پہ بات ہے. قرآن کریم کے حروف کی اگر ہم زیارت کرتے ہیں نا, زیارت کرنا عبادت ہے. جو چپ ہو گئے میں اور خاموشی ڈال دیتا ہوں. خانہ کعبہ کو دیکھنا بھی عبادت ہے. ہاں قاضی صاحب میری عادت ہے, مجمع پریشان ہو میں اور پریشان کرتا ہوں. خانہ کعبہ کو دیکھنا بھی عبادت ہے. قرآن کریم, جو بزرگ بیٹھے گواہی دینا, ایسے ہی نا بابا جی, صحیح کہہ رہا ہوں قاری صاحب, کیا بات ہے, آپ سلامت رہے آتی رہے. قرآن کریم کا دیکھنا عبادت, خانہ کعبہ کا دیکھنا عبادت. جاؤ جس مرضی عالم دین سے پوچھ لو, باپ کا چہرہ محبت سے دیکھ عبادت, باپ کا چہرہ محبت سے دیکھ عبادت. لیکن یاد رکھنا ایک نظر ہوتی ہے محبت کی. توجہ توجہ, اب بیٹا آنا جانا بند کرو, آخری جملہ. ایک نظر ہے محبت کی, ایک نظر ہے نفرت کی. خانہ کعبہ کو دیکھنا بھی عبادت. قرآن کریم کے نتیجہ دینے لگا, سر اٹھائیے گا, قرآن کریم کے حروف کو دیکھنا بھی عبادت. مگر جو خانہ کعبہ گرانے آیا اس نے بھی تو کعبے کو دیکھا. جو خانہ کعبہ, سوال ہے نا جواب دو, جو کعبہ گرانے آیا اس نے بھی تو کعبے کو دیکھا. جس نے قرآن کے خلاف کتاب لکھی اس نے بھی تو قرآن کو دیکھا. کیا اس کی عبادت ہوگی؟ سب کہیں گے نہیں, اس کی عبادت تھوڑی ہے. پتہ چلا ایک نظر ہوتی ہے محبت کی, ایک نظر ہوتی ہے نفرت کی. عبادت تب ہوگا جب کوئی محبت سے دیکھے, اگر کوئی نفرت سے دیکھے تو عبادت نہیں ہے. جملہ بدل دوں, قرآن کا دیکھنا عبادت تب ہے جب کوئی کتاب اللہ مان کے دیکھے. خانہ کعبہ کا دیکھنا عبادت تب ہے جب کوئی بیت اللہ مان کے دیکھے. علی
चेहरा देखना इबादत तब है जब वली उल्लाह मान के देखो। अली इसके नाम का मतलब ही बुलंद हो। सलाम के नाम का मतलब ही बुलंद। कभी कुछ न मांगने वाले अली ने नमाज शब में अब्बास को मांगा। कुछ न मांगने वाला अली नमाज शब में अब्बास को मांगा, या अल्लाह ऐसा बेटा अता फरमा जैसे मैंने रसूल की नुसरत की है वो मेरे हुसैन की नुसरत करे। अल्लाह ने कमरे बनी हाशिम अता किया। क्या मतलब है कमरे बनी हाशिम का? बनी हाशिम का चांद, जिनकी तवज्जो है मैं जुमला कह देता हूँ। बनी हाशिम का चांद, घर में सबने मैट्रिक किया हो, एक एफए कर जाए वो घर का चांद हो जाता है। घर में सबने एफए किया हो, एक बीए कर जाए वो घर का चांद हो जाता है। सबने बीए किया हो, एक एमए कर जाए वो घर का चांद हो जाता है। जरा सोच के बताना, जिस घर में सारे इल्म लदुन्नी के मालिक हो उस घर में चांद कहलवाना अब्बास का काम। इस घर में सारे इल्म लदुन्नी के मालिक, उस घर में अपने आप को चांद कहलवाया तो गाजी अब्बास ने कहने। उलमा ने लिखा कि करबला के मैदान में दो शहादतें ऐसी हैं जिनसे मेरा मौला ज़ईफ हो गया। दो शहादतें करबला ऐसी हैं जिसने हुसैन को ज़ईफ कर दिया। कौन कौन सी शहादत? पहली शहादत 18 बरस के अली अकबर की शहादत। पहली शहादत 18 बरस के अली अकबर। कौन अली अकबर? जो हम शक्ल पैगंबर है, हम शक्ल पैगंबर है। वो अली अकबर जिनके लाशे पे मौला ये कहते हुए गए, बेटा अकबर मुझे आवाज देते रहना, मुझे आंखों से नजर कुछ नहीं आ रहा। शर्मा के ना रोना, शर्मा के ना रोना, पुरसा देना है बाबुल हवाइज को। इमाम फरमाते हैं तुम्हारी कोई दुआ पूरी ना हो रही हो, गाजी अब्बास के मसाइब में दुआ मांगा करो, अल्लाह तुम्हारी दुआ जरूर पूरी करेगा। कोई दुआ पूरी ना हो, गाजी के मसाइब में दुआ मांगो। इमाम फरमाते कयामत के दिन उस चेहरे पे नूर होगा जो दुनिया में हुसैन को रोता रहा है। शर्मा के ना रोना, पुरसा देना शहजादी कौन है? पहली शहादत अली अकबर की शहादत है। दूसरी शहादत गाजी अब्बास की शहादत है, जिनके लाशे पे मौला ये कहते हुए गए, भैया अब्बास तुम्हारे जाने से मुझ हुसैन की कमर टूट गई। तुम्हारे जाने से मुझ हुसैन की कमर टूट गई है। जिनकी तवज्जो हो गई है, उनके लिए जुमला कहता हूँ। छोटे से थे गाजी अब्बास, एक मर्तबा सहन में शहजादी ज़ैनब आलिया अब्बास का हाथ पकड़ के सहन में टहला रही थी। मौला अली घर में दाखिल हुए, देखा बीबी अब्बास का हाथ पकड़े हुए सहन में टहला रही हैं। इमाम देख के पूछते हैं, बेटी अब्बास को चलना सिखा रही हो? बेटी बेटी अब्बास को चलना सिखा रही हो? बीबी देख के कहती है, नहीं बाबा अब्बास को चलना नहीं सिखा रही, अब्बास के सहारे खुद चलना सीख रही। जिज़ाकल्लाह। इस गम में रोने वालों कायनात के किसी गम में ना रो। बाबा बाबा अब्बास के सहारे खुद चलना सीख रहे हो। 10 मुहर्रम का दिन आया, बार बार आते, मौला इजाजत दे दे, मौला इजाजत दे दे, और हर मर्तबा इमाम यही कहते हैं, अब्बास तुझे इजाजत कैसे दे दूं? अब्बास तू तो मेरे लश्कर का अलमदार।
عباس تو لشکر کا علمدار ہے. جب آخر میں عباس آئے ہیں نا، ایک مرتبہ عباس نے دائیں دیکھا، ایک مرتبہ عباس نے بائیں دیکھا. دائیں بائیں دیکھ کر عباس کہتے ہیں مولا اب وہ لشکر کہاں ہے جس کا عباس علمدار ہے. جزاک اللہ جزاک اللہ. میری طرف توجہ رکھنا، جب میں کہوں گا تب زیارت آئے گی. آپ نے ادھر دیکھ رہا ہے، مصائب خراب نہ کرنا. مولا مولا وہ لشکر کہاں ہے جس کا عباس علمدار ہے؟ جواب سنیں گے مولا کا. امام دیکھ کے کہتے ہیں عباس جب تک تیرے پرچم کا سایہ ہے نا، سیدانیوں کو بڑی ڈھارس ہے. عباس زندہ ہے، عباس زندہ. اجازت نہیں ملی، تیرے خیمہ پہ بیٹھے سوچ رہے اجازت لوں تو کیسے لوں. اتنے میں جناب سکینہ خشک مشکیزہ لے کر آئی. چچا چچا میرا بھیا بہت پیاسا ہے. بس یہ جملہ کہنا تھا، غازی کو جانے کا بہانہ مل گیا. ایک مرتبہ دیکھ کے کہتے ہیں بیٹی اجازت تو دلا دے، پانی میں لے آؤں گا. جناب سکینہ کو ساتھ لیا، امام کی خدمت میں پہنچے. امام نے دیکھا عباس سکینہ کو لے کر آ رہے ہیں. ایک جملہ جناب عباس سے کہا، ایک جملہ جناب سکینہ سے کہا. پہلا جملہ عباس سے کہا عباس میں سمجھ گیا تم مرنے کی اجازت لے آئے ہو. دوسرا جملہ سکینہ سے کہا سکینہ ابھی تو اجازت دلا رہی ہے، کچھ دیر کے بعد جب شمر تماچے مارے گا یہ چچا بہت دیا. جزاک اللہ. ماتم کرو غازی کا، ماتم کرتے رہو. جب شمر تماچے مارے گا یہ چچا بہت یاد آئے گا. اچھا عباس، عباس جانا چاہتے ہو تو جاؤ، عباس جانا چاہتے ہو تو جاؤ. ایک عراق کے بہت بڑے عالم تھے، انہیں غازی عباس سے اتنی محبت تھی، وہ جب بھی مصائب پڑھا کرتے تھے غازی عباس کے مصائب پڑھا کرتے تھے. ایک روز خواب میں غازی کی زیارت ہوئی. انہوں نے کہا اے عالم تو میرے مصائب نہیں پڑھتا. کہا مولا میں دنیا کو ایک ایک مصائب بتاتا ہوں. کہا نہیں، ایک مصیبت میری ایسی ہے جو کربلا کے کسی اور شہید پہ نہیں آئی، وہ مصیبت صرف مجھ پہ آئی ہے، وہ تم مومنین کو کیوں نہیں بتاتا؟ کہا مولا وہ کون سی مصیبت ہے جو صرف آپ پہ آئی ہے اور کسی شہید پہ نہیں آئی؟ کہا مومنوں کو بتایا کر، ہر شہید جب گھوڑے سے زمین پہ آیا اس نے ہاتھوں کا سہارا لیا، وہ کیسے آیا ہوگا جس کے ہاتھ ہی ساتھ رہا. آئے مولا ماتم کرو ماتم کرو. آئے وہ کیسے آیا ہوگا جس کے ہاتھ ہی ساتھ نہ ہو. بس آتے ہوئے اتنی صدا دی مولا غلام کا آخری سلام، مولا میرے لاشے پہ نہ آنا. مولا مولا آخری جملہ مولا مولا میرے لاشے پہ نہ آنا. امام گئے، عباس کے سر کو اٹھایا، اپنے زانو پہ رکھا. نہ جانے عباس کو کیا خیال آیا، عباس نے سر اٹھایا زمین کربلا پہ رکھا. امام نے پھر سر اٹھایا اپنے زانو پہ رکھا. عباس نے پھر سر اٹھایا زمین کربلا پہ رکھا. آخر میں حسین کہتے بھیا عباس آخری وقت میں غریب بھائی کی خدمت بھی گوارا ہے. آخری وقت میں غریب بھائی کی خدمت بھی گوارا. کہ مولا مولا یہ بات نہیں ہے. مولا میں تو سوچ رہا تھا جب رسول خدا اس دنیا سے گئے ان کا سر بابا علی کے زانو پہ تھا، جب بابا علی اس دنیا سے گئے ان کا سر امام حسن کے زانو پہ تھا، جب امام حسن اس دنیا سے گئے ان کا سر آپ کے زانو پہ تھا. مولا میں دیکھ رہا ہوں جب آپ دنیا سے جائیں گے آپ کا سر کس کے زانو پہ ہوگا؟ بس اتنا جملہ کہا